नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 20 रजबुल मुजर्रब हो गई है और जुमेरात का दिन है। और ये गैबी दौलत हासिल करने वाली जुमेरात और 20 रजब है। तो इस दिन जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताऊंगी, ये रब कायनात की बारगाह से गैबी दौलत मांगने का, हासिल करने का वजीफ़ा है। इस दिन जो भी इस वजीफ़े को करता है तो रब कायनात उसकी ज़िंदगियां बदल देगा, उनके हालात, उनकी तकदीरें बदल देगा। ये तकदीरें बदलने वाला अमल है। इसको पढ़ने के लिए बहुत से लोग पूरा साल इंतज़ार करते हैं कि कब 20 तारीख रजब की आए और कब हम इस वजीफ़े को करें, क्योंकि ये गैबी दौलत अता करने वाला रब कायनात से वजीफ़ा है। इस दिन जो भी अगर आपसे वजीफ़ा रह जाता है किसी वजह से, तो फिर आपको पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा। जब अगले साल 20 रजब का दिन आएगा तो ही आप इस वजीफ़े को कर सकेंगे। इस वजीफ़े को आज 2, 3, 4 जितनी मरतबा आप चाहें आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। कहीं पे भी बैठकर, किसी भी जगह पे बैठकर आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। पढ़ते ही आप इस वजीफ़े को आप देखेंगे, आपके हालात बदल जाएंगे, आपकी ज़िंदगियां बदल जाएंगी, आपकी तकदीरें बदल जाएंगी। ये वजीफ़ा लाजमन आज के दिन पढ़ लीजिएगा, कहीं रह ना जाए। जैसे ही आपको मेरी वीडियो मिले तो आप इस वजीफ़े को फ़ौरन पढ़ लीजिएगा। आपको इस वजीफ़े के पढ़ने के बाद किसी के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं आएगी, बल्कि आप लोगों को बांटते फिरेंगे, फिर भी आपके पास दौलत कम नहीं होगी। ये लाखों करोड़ों लोगों ने इस वजीफ़े को पढ़ा हुआ है और अपनी ज़िंदगियां बदली हैं, अपनी हाजतें, अपनी मुरादें अपने रब कायनात से हासिल की हैं। तो आप भी इस वजीफ़े को लाजमन, जैसे ही आपको वीडियो मिले तो आप इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा कि ये तकदीरें बदलने वाला वजीफ़ा है। इतनी दौलत रब कायनात आपको अता फरमाएगा। पहले तो उस पर यकीन कामिल रख के इस वजीफ़े को कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी कीजिएगा और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमें उसका अजर, उसका फल अच्छा नहीं मिलता, हमारी मेहनत ज़ाया हो जाती है। इसलिए अपने रब कायनात पर गैबी ख़जानों से दौलत अता करवाने पर पुख्ता यकीन रखिएगा। ये हमारे सोचने की बातें नहीं हैं। अगर ज़रा सी भी हमारे दिलों में बात आ जाती है तो हमें नाकामियाँ मिलती हैं। इसलिए पुख्ता यकीन रख के इस वजीफ़े को कीजिएगा। ये हमारे सोचने की बात नहीं है। जब रब कायनात गैबी ख़जानों से अता फरमाता है तो इसी तरह अता फरमाता है कि इंसान को समझ भी नहीं लगती कि ये कहाँ से हमें रब कायनात अता फरमा रहा है। उस पर पुख्ता यकीन रख के इस वजीफ़े को कीजिएगा। अगर मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो, या कि किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, किसी मसले के लिए वजीफ़े को पूछना चाहते हो, या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन मुझसे पढ़ना चाहते हो, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग रब्ता कर सकते हैं। जो मेरे कोई बुजुर्ग भाई या बुजुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हैं तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हैं, अपना मसला बता सकते हैं। अगर कोई मेरी बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हैं तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं। और पूरी वीडियो को ध्यान और तवज्जो के साथ सुन के इस वजीफ़े को कीजिएगा कि कोई बात रह ना जाए और
اس میں وظیفے میں نہ تو آپ نے اپنی طرف سے کوئی لفظ کم کرنا ہے اور نہ ہی زیادہ کر کے بڑھا کر اس کو پڑھنا. جتنی تعداد اور جتنی ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے. اس وظیفے کو آپ آج کے دن جتنی دفعہ مرضی چاہیں پڑھ سکتے ہیں, جہاں پر بھی بیٹھ کر پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں, گھر میں, آفس میں, مسجد میں, مدرسے میں, کہیں پہ بھی آپ اس وظیفے کو بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں. مگر اس بات کا دھیان رہے کہ جب آپ وظیفے کو پڑھنے لگے تو پورا وظیفہ پڑھ کے اٹھیے گا. یہ 1-1.5 منٹ کا بھی نہیں ہے اور پھر آپ کی اتنی بڑے مسئلے اس وظیفے کے کرنے سے حل ہو جائیں گے. تو آپ نے بالکل خاموشی, توجہ اور دھیان کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے. نہ تو درمیان میں آپ نے کسی سے بات کرنی ہے, نہ ہی اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے. پوری توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا, بات کو سمجھ کر سن کر پھر وظیفے کو کیجئے گا. اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. اور اس چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیجئے گا اور پھر کمنٹس میں اپنا نام بھی لکھیے گا تاکہ آپ لوگوں کو اجازت مل جائے. اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام اور اپنا نام لازماً لکھیے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں. اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے گا تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اور پھر آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ کہیں پہ بھی بیٹھ کر جب آپ وظیفے کو کرنے لگے تو سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. کوئی سا بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں. بہتر ہے کہ جو نماز میں درود پاک پڑھتے درود ابراہیمی وہ 1 مرتبہ پڑھ لیں. اور یہ جو وظیفہ میں آپ لوگوں کو بتانے لگوں جو آپ نے بہت بے شمار دفعہ پڑھا ہوگا اپنی زندگی میں, تو اب میں جیسے بتا رہی اس طرح آپ پڑھ لیجئے گا. اللہ الصمد, اللہ الصمد, اللہ الصمد. اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے. جب آپ نے اس کو 21 مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی یا رحیم یا کریم, یا رحیم یا کریم, یا رحیم یا کریم, اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا. اس کے ساتھ ہی آپ نے 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دونوں کو 1-1 مرتبہ پڑھ کے اس کے ساتھ ہی آپ نے انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. سورہ کوثر کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے. سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا, اس کے ساتھ ہی آپ نے اللہ الصمد اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا. اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رحیم یا کریم, یا رحیم یا کریم, اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا. اس کے ساتھ ہی 1 مرتبہ اعوذ باللہ اور 1 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کے 1 مرتبہ ہی سورہ کوثر آپ نے پڑھنی ہے. اس کے ساتھ ہی جو درود پاک آپ نے شروع میں وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا وہی درود پاک 1 مرتبہ آپ نے پڑھ کے رب کائنات کی بارگاہ میں دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اس سے دعا مانگنی. جس بھی مقصد, جس بھی کام کے لیے, جس بھی حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہے تو اس کے لیے آپ دعا مانگیں اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیرہ. اور اگر آپ ہر مراد کے لیے, ہر حاجت کے لیے علیحدہ بھی آج کے دن اس وظیفے کو پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں. جتنی دفعہ مرضی آپ پڑھ لیں, کوئی قید نہیں ہے کہ اتنی دفعہ پڑھنی ہے. جتنا مرضی آپ پڑھ سکتے ہیں سارے دن میں, جتنا دن رہ گیا ہے. تو آپ نے اس کے بعد جتنی بھی حاجتیں, جتنی بھی مرادوں کے لیے آپ نے دعا مانگنی, رب کائنات سے دعا مانگے. رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے اور اپنے حکم سے آپ کی ہر مراد, ہر حاجت کو پورا فرما دے گا اور آپ کی تقدیروں کو بدل دے گا, آپ کی قسمتوں کو بدل دے گا انشاءاللہ, انشاءاللہ العزیز. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.